मोदी सरकार पर अमरीकी टैरिफ भारी पड़ गया। ट्रंप सरकार के आगे घुटने टेक दिए। रूसी तेल खरीदने से तौबा कर ली। अमरीकी सदर को रूस से तेल ना खरीदने की यकीन दहानी करा दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ओवल ऑफिस में कहा है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुझे रूस से तेल ना खरीदने की यकीन दहानी कराई है। खुश नहीं था कि भारत रूस से तेल खरीदे, मगर अब मामला तय हो गया है। भारत फौरी तौर पर रूसी तेल की खरीदारी नहीं रोक सकता, लेकिन जल्द ही रोक देगा। चीन के साथ तिजारती जंग जारी है। चाहते हैं कि हमास गैर मुसल्लह हो जाए। हमास को गैर मुसल्लह करने के लिए अमरीकी फ़ौज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यूक्रेन जंग भी ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। अब तक 8 जंगें रुकवा रहा हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुझे कहा कि आपने लाखों जिंदगियां बचाई हैं। भारत और पाकिस्तान जौहरी जंग के बहुत करीब थे। पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिराए गए थे। व्हाइट हाउस में इशाइये से खिताब में फिर कहा कि टैरिफ से पाक भारत जंग भी रोकी। काबुल और कंधार में अफगान तालिबान और फितनाइल खवारिज के ठिकानों पर पाकिस्तान की टारगेटेड कार्रवाइयाँ। मजीद 250 से ज़्यादा हलाकतों के बाद अफगान तालिबान जंग बंदी की दरख्वास्त कर दी। पाकिस्तान ने 2 रोज़ का सीज़ फायर कर दिया। वजारत खारजा के मुताबिक 2 तरफा तामीरी बातचीत से मसले का मुस्बत हल तलाश करने की कोशिश करेंगे। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान ने काबुल में फितनाइल खवारिज के मरकज़ और क़यादत को निशाना बनाया, जबकि कंधार में अफगान तालिबान के बटालियन हेडक्वार्टर और बॉर्डर ब्रिगेड को निशाना बनाया। शहरी आबादी से अलग तमाम अहदाफ को बारीक बीनी से मुंतखब किया और निशाना बनाकर उन्हें कामयाबी से तबाह कर दिया। पाक फौज का जोरदार एक्शन। बलूचिस्तान में स्पिन बुलदक, नौशकी, चमन जोब और केपी में कुरम में अफगान तालिबान के हमले पसपा। अफगान सूबे कंधार में पाक फौज की प्रिसीजन स्ट्राइक। अफगान तालिबान के बटालियन नंबर 4 और 8 और बॉर्डर ब्रिगेड नंबर 5 और 6 मुकम्मल तबाह। दर्जनों खारजी और अफगान कारिंदे हलाक। 250 से ज़्यादा हलाकतों के बाद अफगान तालिबान सीज़ फायर की दरख्वास्त पर मजबूर। पाक फौज का भारी तोपखाने और मार्टर गोलों का इस्तेमाल। अफगान तालिबान नौशकी सेक्टर में अफगान सरहद के 3 किलोमीटर अंदर गजनाली चेक पोस्ट से असलहा छोड़कर फरार। पोस्ट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया गया। चमन और जोब सेक्टर्स में भी खारजियों की पनागाहें और चेक पोस्टें तबाह। स्पिन बुलदक के 4 मकामात पर तकसीम शुदा देहात के रास्ते हमले के जवाब में पाक फौज की कार्रवाई में 15 से 20 अफगान तालिबान मारे गए, मुतादिद जख्मी हुए। तालिबान ने अपनी जानिब बना पाक अफगान दोस्ती गेट तबाह कर दिया। कुरम सेक्टर में रात को अफगान तालिबान के हमले का भरपूर जवाब दिया गया। 25 से 30 खारजी और अफगान तालिबान मारे गए। 8 अफगान चौकियां और 6 टैंक तबाह। सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अलग अलग मुलाकातें। सदर और वज़ीर आज़म की मुलाकात में कौमी अहमियत, मौजूदा सियासी और सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतालिक अमूर का जायज़ा लिया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने सदर आसिफ अली जरदारी को अफगान तालिबान हुकूमत की जारहाना और इश्तिआल अंगेज़ कार्रवाइयों से आगाह किया। अफगान तालिबान हुकूमत की जारहाना कार्रवाइयों से पैदा हालिया सिक्योरिटी सूरत हाल बताई। मुल्क की मजमूई दाखिली और खारजी सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान अपनी कौमी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। सदर ने पाक फौज की क़ुव्वत, जुर्रत, सलाहियत और तैयारी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। मुल्की सरहदों के दिफा के लिए अफ़वाज पाकिस्तान के चौकस रहने और महारत को सराहा। अफगान बॉर्डर पर सरहद पार हमलों का फौरी पेशा वराना जवाब देने पर पाक फौज की तारीफ की। अफगान तालिबान का रूस के बने टैंक को पाकिस्तानी टैंक बताने का झूठा दावा बेनकाब हो गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान के तर्जुमान ने सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा पोस्ट शेयर करके ये तासुर देने की कोशिश की कि T-55 टैंक पाकिस्तानी फौज से छीना गया है, जबकि हकीकत में रूसी साख्ता T-55 टैंक अफगान तालिबान इस्तेमाल करते हैं। पाक फौज की सख्त और शदीद जवाबी कार्रवाई के बायस अफगान तालिबान भारी जानी और माली नुकसान उठाने के बाद झूठे प्रोपेगेंडे का सहारा लेने पर मजबूर हो गए।
صدر اور وزیر اعظم کے افغان طالبان کے حملوں کی مذمت، مسلح افواج کی جرأت اور پیشہ ورانہ مہارت کو خراج تحسین۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ افغان طالبان دہشت گردوں کو محفوظ پناہ گاہیں فراہم کر کے خطے کے ممالک کے لیے خطرہ بن رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا افغان طالبان فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخوارج کے اشتعال انگیزیوں پر تشویش کا اظہار، کہا ملکی سالمیت کا ہر صورت دفاع کیا جائے گا۔ افغان سرزمین کا پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہونا انتہائی قابل مذمت ہے۔ بھارتی فوج کے اشتعال انگیز پروپیگنڈے پر پاکستان کا دو ٹوک جواب، کہا بھارت مارکہ حق میں اپنی شکست تسلیم کرے، خطے کا امن تباہ کرنے والے بیانات نہ دے ورنہ وہ جواب دیں گے جو اگلی نسلیں یاد رکھیں گی۔ ISPR نے ایک بیان میں کہا کہ مارکہ حق میں شکست کے 5 ماہ بعد بھی بھارتی فوج اپنی سیاسی قیادت کے دباؤ پر بہار اور مغربی بنگال کے الیکشن کے موقع پر اشتعال انگیز پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ بھارتی عوام اور پوری دنیا کے لیے بولے جانے والے بھارت کے یہ جھوٹ اب مذاق بن چکے ہیں۔ بالی ووڈ سٹائل کے یہ بیانات اتنے مذاق خیز اور متضاد ہیں کہ ان کا جواب دینا بھی نہیں بنتا۔ دنیا بھارت کو خطے میں سرحد پار دہشت گردی کے چہرے کے طور پر پہچان چکی ہے۔ بھارتی فوج اور اس کے سیاسی آقا جان لیں کہ پاکستان کے عوام اور مسلح افواج اپنی سرزمین کے ایک ایک انچ کے دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ پی ٹی آئی کے سہیل آفریدی نے خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے حلف لیا۔ تقریب کے لیے آتے ہوئے گورنر فیصل کریم کنڈی سیڑھیوں سے گرتے گرتے بچے، وہ کارکنوں کی دھکم پیل سے توازن برقرار نہ رکھ سکے۔ تقریب میں سہیل آفریدی کو بھی دھکے لگے۔ حلف کے لیے گورنر ہاؤس روانہ ہونے سے پہلے وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں اجتماعی دعا کرائی گئی۔ پی ٹی آئی ذرائع کا کہنا ہے کہ بانی نے کابینہ منتخب کرنے کا مکمل اختیار سہیل آفریدی کو دے دیا ہے۔ سہیل آفریدی منتخب نمائندوں یا ٹکٹ ہولڈرز میں سے کابینہ تشکیل دیں گے۔ سہیل آفریدی نے آج حلف برداری سے پہلے مرکزی قیادت کے ساتھ کابینہ کی تشکیل پر مشاورت بھی کی۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے 66 پیسے، ڈیزل کی قیمت میں 1 روپے 39 پیسے، مٹی کے تیل کی قیمت میں 3 روپے 26 پیسے کمی کی گئی۔ پیٹرول کی نئی قیمت 263 روپے 2 پیسے فی لیٹر مقرر، ڈیزل کی نئی قیمت 275 روپے 42 پیسے، مٹی کے تیل کی نئی قیمت 181 روپے 71 پیسے اور لائٹ ڈیزل آئل کی نئی قیمت 162 روپے 76 پیسے فی لیٹر مقرر۔ پاک سعودی دفاعی معاہدے کو پاکستان کی اکثریت کی حمایت حاصل، 90% کا معاہدے پر خوشی کا اظہار، پاکستان کے لیے اعزاز قرار دیا۔ گیلپ پاکستان نے نیا سروے جاری کر دیا۔ 79% افراد سعودی عرب کے دفاع کے لیے پاک فوج کی صلاحیتوں پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے نظر آئے، جبکہ 84% افراد نے کہا وہ سعودیہ کی حفاظت کے لیے پاک فوج کے مستقبل میں کارروائیوں کی حمایت کرتے ہیں۔ اس سوال پر کہ دفاعی معاہدے سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا، 29% افراد نے پاکستان پر حملے کی صورت میں سعودی عرب کی حمایت ملنے کا کہا، 23% نے عالمی سطح پر ساکھ میں اضافے، جبکہ 23% افراد نے سرمایہ کاری اور دیگر معاشی فوائد ملنے کا امکان ظاہر کیا، 22% نے روزگار کے نئے مواقع، جبکہ 6% نے فوجی مشقوں، تربیت اور جدید ٹیکنالوجی کے تبادلے سے پاکستان کو فائدہ ہونے کا بتایا۔ 76% پاکستانیوں نے معاہدے کے بعد پاک فوج پر بھروسہ بڑھنے کا بھی کہا۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن انتخابات کے لیے ووٹنگ آج ہوگی۔ 13 نشستوں پر ملک بھر سے 4379 وکلاء ووٹ کاسٹ کریں گے۔ صدارت کے لیے انڈیپینڈنٹ گروپ کے ہارون الرشید میں امیدوار، حامد خان پروفیشنل گروپ کے توفیق آصف بھی صدارت۔ اور کراچی کے علاقے اسکیم 33 مدینہ کالونی میں پولیس اور رینجرز کی کارروائی، گھر گھر تلاشی، 10 سے زائد افراد زیر حراست، پوسٹ آفس سوسائٹی کے قریب ڈاکوں کی ایڈیشنل کمشنر گھوٹکی سے لوٹ مار، سیل فون اور پیسے چھین کر فرار، مقدمہ درج۔ نیو کراچی انڈسٹریل ایریا تھانے کے حدود میں مقابلہ، ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، ایک فرار ہو گیا۔